والصلاة والسلام على رسول الكريم أما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه وفي الحديث الآخر مادبة الله فمن دخل فيه فهو آمن. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب زدنا علما رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. कुरान घर में है लेकिन हम पढ़ते नहीं। कुरान घर में है लेकिन हम पढ़ते नहीं। ज़रा भी खौफ हम अल्लाह का करते नहीं। तमाम तारीफ हमदो सना शुक्र तमिस अल्लाह ताला कुन युस वाहदहु ला शरीक छे बेयमेश पैदा कर एक पद ऐसे दरुद सलाम हंस बारिश हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे मैं कर तोय ब्रोट के ज़हदी शरीफ बयान यात मज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमावन छे खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा। तोय मत सु शख्स बेहतरीन युस कुरान हेच बे बाकिन हेचनाय। बेकिस हदीस मच मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमावन मादुबतुल्लाह यानी कुरान च अल्लाह ताला सुन दस्तरखान हमन दखल फी बस युस आसम शामिल गो फहुआ आमिन सु अमान तफत खतर च अमन। अल्लाह ताला दीन अस पर से बुझत अमल करन तौफीक। ए रब सन गुनाह कर माफ। ए रब आज कुरान पढ़न तौफीक। ए रब आज कुरान पर अमल करन तौफीक। व अकूली कौली हाज़ा व अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।